अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। कल से ये खबरें आ रही थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक मुकदमे का इंदराज हुआ है जिसे कॉज लिस्ट में शामिल किया गया है और ये जनरल रिटायर्ड बाजवा और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ है। आज ये खबर आई है कि इसे कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया है। ताहम नवाज शरीफ साहब की अगर अब आप सियासत देखें तो गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने माजी का जिक्र किया और उन्होंने ये बरमला कहा कि जो लाने वाले थे वो भी उतने ही कसूरवार हैं और साजिशों का भी वो जिक्र करते रहे। उधर आसिफ अली जरदारी साहब ने एक कमेटी तश्कील दी है और इस कमेटी का मकसद जो है वो मुख्तलिफ सियासी जमातों से मुख्तलिफ सूबों में आने वाले इलेक्शंस के हवाले से और हो सकता है कि इलेक्टेबल से बातचीत, और जिस तरह से आपने देखा कि मियाँ साहब की जमात पहले ही बलूचिस्तान में बहुत सारे लोगों को ले उड़ी है और सिंध में भी वो कहते हैं कि एक इत्तेहाद बना रहे हैं, इसी तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी पीछे नहीं रह सकती। अब बात हो रही है कायदे ऐवान की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एतराज़ात भी अपनी जगह हैं। सब पर बात करने के लिए इन फोकस हैं फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर, पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद खुर्शीद शाह साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शाह साहब, पहले तो आ जाते हैं जो एतराज़ उठाए जा रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सेनेट में कायदे ऐवान पर कि इसाक डार साहब को काकर साहब ने शायद नोटिफाई कर दिया है। क्यों आप लोगों को इस पर एतराज़ है? देखें, मेरे ख्याल में एक सियासत है और हम पहले ही ये चीज़ें कहते आ रहे हैं कि कुछ अभी गड़बड़ नजर आ रही है, मगर मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा, ये सियासत के खेल होते हैं, खेले जाते हैं। कभी कौन पसंदीदा होता है, कभी कौन पसंदीदा होता है, और इन हालात में उनको इस बहस पे पहुंचाया है। अभी हमें और आप मिलके सियासी पार्टियों पे, जिसका मैं भी हिस्सा हूं, उस पर दबाव डाला जाए कि कोई हर पार्टी अपना अपना प्रोग्राम दे। अब वक्त आ गया है कि प्रोग्राम दे और लोगों को प्रोग्राम पे ही वोट देने का एक तरीक़ेकार बताया जाए कि उनकी जो तरक्की है या उनकी जो फ्यूचर डेवलपमेंट है वो इसी पे है कि पार्टियों के आप प्रोग्राम्स देखें तो वो क्या करना चाहती हैं। तो हमें इन पे आना चाहिए। ये चेयरमैन बना, ये लीडर ऑफ अपोजिशन बना, ये फलाना कुछ हुआ तो ये फलाना माजी क्या है, कितने जिम्मेदार है, कौन जिम्मेदार है, उन जिम्मेदारों के खिलाफ क्या होगा, ये सारी चीजें जब हम इक़्तिदार में आए बाद में करेंगे। पहले हमें प्रोग्राम्स देने चाहिए कि हमारे प्रोग्राम्स क्या हैं। लोगों को एक टाइम मिलना चाहिए कि उन प्रोग्राम्स को देखें। लोगों को उन्हीं के दरमियान पीछे मुड़ के देखना चाहिए कि माजी में उन पार्टियों ने जो प्रोग्राम दिए उस पर अमल किया नहीं किया या वैसी बातें हुई। ये चीजें जब तक हम नहीं देंगे, इस चीजों पे जब तक डिस्कशन नहीं हुई, इस चीजों पे जब तक हम प्रेशराइज नहीं करेंगे, तब तक हम पाकिस्तान में इन्हीं हालात से गुजरते रहेंगे। कभी माजी को खोलेंगे, उनके दरीचों को देखेंगे, दरीचों से देखेंगे कि क्या हो माजी में, और फिर हम अपने हालात पे बात करेंगे, कौन किससे बनेगा कौन किससे नहीं बनेगा। इन बातों में आप वक्त जाया न करें, हम सियासत करें और सियासत पे देखें कि क्या कुछ हो रहा है। जैसे अभी आपने खुद कहा कि ये कुछ हुआ है, नोटिफिकेशन हो गया, फलाना हो गया, आप ये कह रहे हैं, तो ये तो नेचुरली अभी आपको नजर आ रहा है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी या जेवाय या जमात इस्लामी या जितनी पार्टियां, ये अपनी अपनी पार्टियां, अपने अपने नजरिए, अपनी अपनी सोच है, अपने अपने फैसले हैं। तो इस पर किसी को एतराज भी नहीं होना चाहिए। अभी क्यों एतराज? बिल्कुल एतराज है। काफी अरसे से ये बातें चल रही है और पीपल्स पार्टी इस बातों में कह रही है, इलेक्शन हो रही है, लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए, दिखावा नहीं होना चाहिए। एक चीज है। अच्छा, तो मुझे ये बताएं, आपने कहा कि माजी में जाने के बजाय मंशूर की तरफ आएं, जो प्रोग्राम देंगी पॉलिटिकल पार्टीज वो डिस्कस करें। नवाज शरीफ साहब और PMLN बड़ी इस वक्त जिसे कहते हैं पुर उम्मीद और पुर एतमाद भी नज़र आ रही है शाह साहब कि अगली हुकूमत और अगले वज़ीर आज़म वही बनेंगे। तो आपको लगता है कि, क्योंकि आप पहले भी ये कह चुके हैं कि जनरल फैज़ और जनरल बाजवा का किस्सा छोड़ें, आपने ये उनको नवाज शरीफ और PMLN को कहा था कि उनके हवाले से बात करना छोड़ें, आपको लगता है कि ये जो बातें दोबारा की जा रही हैं इससे मसाइल उन्हीं के लिए
दोबारा बन सकते हैं? देखें, ये उनका मसला है कि वो मादी को छेड़ते हैं या नहीं छेड़ते, या हिम्मत है या नहीं है, या स्लोगन है, इलेक्शन स्लोगन है या नहीं। हम तो ये कहते हैं कि आपने क्या किया, क्या करना चाहते हैं, दो टोक बात होनी चाहिए। और जहां तक वो पुरुमीद है, हर पार्टी पुरुमीद है, एक वोट वाली शेख रशीद की पार्टी भी पुरुमीद है, तो इसकी किसी उम्मीदों को चैलेंज नहीं किया गया, किसी की परसेप्शन को में शक नहीं किया जाए। उनके परसेप्शन हैं, हम ये समझते हैं कि वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी होगी, बिलावल भुट्टो होगा, हम तो यही समझते हैं। अच्छा, तो शाह साहब, लेकिन कौमी हुकूमत, जरदारी साहब तो ये कह रहे हैं, उन्होंने तो ये बरमला कहा कि कोई भी जमात इस पोजीशन में नहीं है जो अक्सरियत से वोट ले सके या 2/3 ले सके या 7 अक्सरियत ले सके, तो कौमी हुकूमत वो बनता देख रहे हैं, आप भी ऐसा ही देख रहे हैं? देखें, मैंने वज़ीर आज़म की बात की, वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी का बनेगा, मैंने कौमी हुकूमत की बात नहीं की। वो तो उस वक्त की हालात होंगे तो पीपल्स पार्टी कितनी सीटें लेके आती है, नून कितनी सीटें लेके आती है, जेयूआई कितनी लेके आती है, एमक्यू कितनी लेके आती है, इत्तेहादियों ने कितने वोट हासिल किए हैं, कौन किसके साथ बैठता है, वो उस वक्त के हालात पे छोड़ दें। अभी हम फ्यूचर पे हैं, हमें क्या करना चाहिए, सियासी जमातों को क्या करना चाहिए, हम अपने नौजवानों को कौन सी उम्मीदें दिलवाएं, हम उनकी मुस्तकबिल की कौन सी रास्ते खुशगवार बनाएं, हमारे पास क्या प्रोग्राम है, एग्रीकल्चर पे क्या प्रोग्राम है, एजुकेशन पे क्या प्रोग्राम है, हेल्थ पे क्या प्रोग्राम है, एनवायरनमेंट पे क्या प्रोग्राम है, पॉपुलेशन पे क्या प्रोग्राम है। पॉपुलेशन बहुत सबसे खतरनाक हमारे पास एटम बम है, शाह साहब, बढ़ता जा रहा है। शाह साहब, कता कलामी के लिए माफी चाहूंगी। बेशक आपका हक है कि आप कहते हैं कि वजीर आजम जो हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी बनेंगे, लेकिन ये जो तज्जिया निगार सारी बातें कर रहे हैं और जो तनकीद के निश्तर नून लीग पर चलाए जा रहे हैं कि ये एक अंडरस्टैंडिंग से वापस आए हैं और शायद चौथी बार भी इनको वजीर आजम बना दिया जाए, फिर ये सारे क्या मामलात हैं? मैं समझता हूँ आप बहुत अच्छी सीजन, पढ़ी लिखी रिसर्चर भी होंगी, आप रिसर्च भी की होगी। ये हम कह रहे हैं, नहीं जाहिर है, अफसोस है, बड़ा अफसोस है। आप जब कहें कि हम कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब अपने अग्रेसिवली उन्होंने जो कैंपेन रन की उसमें उन्होंने कहा कि सिलेक्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी और वो उनके लिए इलेक्शन रोके गए। देखें तो सही, सुने तो सही मेरी बात, ये हम कर रहे हैं, सारा पाकिस्तान कर रहा है। और क्यों कर रहा, कि ये हमारे भाई जो है, हमारे भाई है, हमारे दोस्त है, मियां साहब के साथ हमारा बड़ा अच्छा ताल्लुक रहा है, वो अच्छे आदमी है, मैं उनकी बुराई नहीं करता, ये सब अच्छे आदमी है, सब अच्छे लोग हैं, अच्छी जमात है, मगर ये अपने एक से शो कर रहे हैं कि हम आ रहे हैं। भाई 65% 35 ईयर एज तक नौजवान है, वो इस बातों को अच्छा नहीं समझते। हम तो खुश हो रहे हैं कि वो कह रहे हैं, मगर हम रिपीट इसलिए कर रहे हैं कि लोगों के जहनों से याददाश्त जल्दी भूली जाती है, रिपीट इसलिए कर रहे हैं, मगर ये तो खुद अपने एक्ट से साबित कर रहे हैं। आप क्या कह रहे हैं इस मामले में, आप बताएं। चलो मैं आपसे सवाल पूछता हूँ। शाह साहब, क्योंकि आप लोग भी पीटीआई की तरह लेवल प्लेइंग फील्ड का जिक्र कर रहे हैं, आपने इब्तिदा में भी कहा ये लेवल प्लेइंग फील्ड तो इस केयरटेकर सेटअप ने प्रोवाइड करनी है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंश्योर करनी है। आपको किस जगह लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं नजर आती? तहरीक इंसाफ तो चले, वो उनकी पकड़ धकड़ चल रही है, उनकी कन्वेंशंस नहीं हो रहे, उनकी रैलीज नहीं करने दी जा रही, आपको कहाँ रोका गया है? देखिए, जहां तक हम भी हुकूमतों में थे और केयरटेकर गवर्नमेंट में थे, कोई हमारे पीपल्स पार्टी का कोई बंदा सूबे में या वफाक में कोई ऐसा जिम्मेदार शख्स नजर आता है या नून के नजर आते हैं? आप बताएं, खुद मुझे अभी आप बताएं। हम यही कह रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं, कौन से इशारे दे रहे हैं। एक तरफ तो मैं बड़ा बसूख से कहता हूं कि ये हमारे हक में बात जाती है, पाकिस्तान के नौजवान इस बात को पसंद नहीं करते कि शो किया जाए कि हम आ रहे हैं, हमारे, इसका मतलब है वोट को इज्जत का मसला खत्म हो गया।
वोट को इज्जत दो का मसला मियां साहब ने खुद खत्म किया। ये आई एम राइट और रॉन्ग? शाह साहब आप जैसी खातून जब ये कहे कि ये चीज हो रही है, ये नजर आ रही है, नजर भी आ रहा है, वो कह भी रहे, तो वोट का मसला तो खत्म हो गया ना। अब सिलेक्शन का मसला आ गया, तो इसका मतलब है कि वो सिलेक्शन को पसंद करते हैं। इसका मतलब है वो कहते हैं कि सिलेक्शन को इज्जत दो, वोट की इज्जत का जो स्लोगन था वो गलत था। पता है शाह साहब, लेकिन तमाम जमातों को तो आप कह रहे हैं और इस वक्त नून लीग को कह रहे हैं, लेकिन फिर इसका मतलब कि हर दौर में सेलेक्टर्स का रोल तो वैसा ही रहा ना, बदला क्या? आपका वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी लिया है इमरान खान के अगेंस्ट, बदला क्या? बात यह है कि जनरल फैज पे या जनरल बाजवा पे नाराजगी किस चीज की? सिलेक्शन की ना। जी। अब क्या की नाराजगी है? फिर क्यों नाराज होते हो उनके ऊपर? जब सिलेक्शन आपको पसंद नहीं तो अब क्यों सिलेक्शन पसंद है? तो सिलेक्शन का वर्ड छोड़े, आप इलेक्शन का वर्ड इस्तेमाल करें। इलेक्शन, वोट और पाकिस्तान, इंटीग्रिटी पाकिस्तान की होनी चाहिए, सावरेंटी होनी चाहिए। सावरेंट और इंटीग्रिटी के सिवा कोई चीज नहीं चलती। इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल आजाद किया जाए। कोई अपने स्लोगन पे तो ठहरो। मेरे भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, मैं उनको बार बार कह चुका हूं कि आप खुद साबित कर रहे हो। सारे एंकर हजरात जब प्राइवेटली बैठते हैं वो हंसते हैं कि हम सवाल करते हुए शर्माते हैं कि आपको लेवल प्लेइंग फील्ड का क्या मतलब है, आप ये क्यों कहते हैं कि वो आएंगे। हम इसलिए कह रहे हैं कि अवाम जो चाहता है वोट की इज्जत वाली बात वो दो। वो खुद नवाज शरीफ ने वायदा किया है कौम से। जब ये पहला वायदा पूरा नहीं कर सकते तो बाकी वायदे कैसे पूरे करेंगे? शाह साहब, आखिर में मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, एज ए पॉलिटिकल वर्कर आपने भी सफ़र किया पिछले दौरे हुकूमत में, इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, आप समझते हैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर ये दुरुस्त है? हर पार्टी को अगर इमरान खान ने कसूर किया है और उसने किया भी है, ज्यादती तो उसने बड़ी की है। पॉलिटिकल सिस्टम को जितना इमरान खान ने तबाह किया है ना, मैं समझता हूं आज तक किसी ने तबाह नहीं किया। ज़ियाउल हक ने भी सिस्टम को इतना नुकसान नहीं पहुंचाया होगा जितना इसने हमारी आने वाली नस्लों को खराब किया। इसमें कोई शक नहीं है। वो बात समझने के लिए तैयार नहीं था, हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं था, बात करने के लिए तैयार नहीं था, जमहूरियत को सोचने के लिए तैयार नहीं था। पार्लियामेंट को गालियां देता था जो रिकॉर्ड पे खड़ी है। और जब वजीर आजम बन के पार्लियामेंट के थ्रू वजीर आजम बने तो उसी पार्लियामेंट को बुरा कहते थे अपने जमाने में। तो उसकी तो बात ही नहीं है। मगर उनकी जो पार्टी है उनको कहा जाए कि भाई ये सिंधी में कहते हैं ये गोए ही मैदान, ये रेस हो रही है, ये मैदान है, जो जीत के आए ये कर दो, मुल्क को बचाओ। मुल्क को एक ऐसी इलेक्शन दो जो तारीख में याद की जाए। सही। बना मैं फिर नहीं सुनूं मुस्लिम लीग की तरफ से कि वोट को इज्जत दो, वो न कहे, अब उनको मुंह पे नहीं बनती। यहां तो मैंने ये भी सुना है एक बड़े सीनियर पॉलिटिशियन जो बेसिकली बिलोंग टू पीपुल्स पार्टी के एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है। भाई एस्टेब्लिशमेंट तो पाकिस्तान की है, हम सब कहते हैं हमारे साथ है। ये कहने की आपको क्या जरूरत है कि हमारे साथ है? माना पीपुल्स पार्टी के साथ नहीं है, एमकेएम के साथ नहीं है, जेयूआई के साथ नहीं है, जमात इस्लामी के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है, पीटीआई के साथ नहीं है, हमारे साथ है। एस्टेब्लिशमेंट को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। जरा अगर आपकी मदद हो भी रही है तो जरा खामोश तो रहो। अच्छा, मदद हो भी रही है तो खामोश तो रहो। थैंक यू सो मच शाह साहब, इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग। आपने बड़ी दिलचस्प बातें कही, कर ना भी बोले लेकिन बात में हर जुमले में आपने बता दिया कि किस किस्म के इलेक्शन होने जा रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ होंगे सेनेटर आसिफ किरमानी।
वेलकम बैक। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी, उनकी तर्ज सियासत, उसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी हो रही है, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने दोबारा उन इल्ज़ामों को दोहराना शुरू कर दिया है। क्या कुछ बदलने को है? इस पर बात करते हैं। हमारे साथ हैं सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर साहब, वैसे तो वोट को इज्जत दो का बयानिया दफन हुआ, इस पर बड़ी कड़ी तनकीद भी की गई, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ भी, उससे कबल भी हम देख रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ अब माजी के बारे में बात कर रहे हैं और बार बार कर रहे हैं, यानी माजी से वो बाहर नहीं निकल रहे। कल भी उन्होंने ये कहा कि न सिर्फ उनको लाने वाले बल्कि न वो खुद बल्कि वो जो उनको लाए उनको भी पूछना चाहिए, और इस तरह की उन्होंने तमाम तर बातें की कि जो उनके साथ साजिश हुई। तो क्या हम ये समझें कि इलेक्शन के बाद अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आती है, मियां नवाज शरीफ हुकूमत में आते हैं, तो वो फिर एक मरतबा एहतसाब की बात करेंगे जनरल बाजवा और जनरल फैज़ के खिलाफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, शुक्रिया नादिया बीबी। अच्छा देखिए, गुजारिश ये कि नवाज़ शरीफ साहब ने कोई नई बात नहीं कही। नवाज़ शरीफ साहब 3 दफ़ा इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहे और उन्होंने मुख्तलिफ उनके मुशाहिदात हैं और उन्होंने उसी कॉन्टेक्स्ट में ये बात की। बुनियादी तौर पर नवाज़ शरीफ साहब का जो नैरेटिव है वो ये है कि हर इदारा जो है उसको आइन और कानून के दायरे में रहकर अपना किरदार अदा करना चाहिए, और जो माजी में हुआ कम अज़ कम उन लोगों से ये ज़रूर पूछा जाए कि भाई क्या वजूहात थी कि आपने एक अच्छी भली चलती हुकूमत जिसमें महंगाई कंट्रोल में थी, दहशत गर्दी का खात्मा हो चुका था, मतलब एक अब सी पैक आ रहा था, इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा था, दहशत गर्दी का खात्मा हो रहा था, तो क्या वजूहात हुई कि एक झूठे केस में नवाज शरीफ और उसकी फैमिली को एक अजियत से गुजारा गया, और नतीजा क्या निकला कि जी बेटे से तनख्वाह न लेने में एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर थर्ड टाइम को चलता किया गया। तो वो नवाज शरीफ साहब ये जो मकसद ये है, बताएं आप पहले कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि आपने एक बात कही डॉक्टर साहब कि उनसे पूछा जाए, तो मतलब उनसे कौन पूछेगा? मेरा तो सवाल ये है। उसके लिए नवाज शरीफ साहब ने हमेशा फरमाया कि एक ट्रूथ कमीशन बनना चाहिए जिसमें कोई किसी को सजा देने का या किसी का एहतसाब न किया जाए, सिर्फ लोग उसमें बताएं कि हाँ भाई हमारे से ये गलतियां हुई, तस्लीम किया जाए कि पाकिस्तान जो आज जिस स्टेज पर खड़ा है उसकी वजूहात क्या थी और उससे सबक लिया जाए। नवाज शरीफ साहब की इस वक्त पूरी तवज्जो जो है वो मैं समझता हूं कि 2 चीज़ों पर है। एक तो यानी 2 चैलेंजेस हैं उनके, एक तो मईशत की बहाली, दूसरा चैलेंज मैं समझता हूं कि चूंकि मईशत को तो नवाज शरीफ साहब ने जब भी उनको मईशत ज़बूं हाल मईशत मिली, उनका रिकॉर्ड है, उन्होंने मईशत को मुस्तहकम किया, लेकिन एक बहुत बड़ा और चैलेंज अब आन खड़ा हुआ है नवाज शरीफ साहब के सामने और दीगर जमातों के सामने भी, और वो ये है कि जहां पिछले 5 साल में खुसूसन और पिछले 2011 से जिस तरह इस मुल्क की इखलाकियात को तबाह किया गया है, उस इखलाकियात को भी पटड़ी पर वापस लाना भी नवाज शरीफ साहब के लिए एक टास्क और चैलेंज है। अच्छा, तो इखलाकियात और मईशत, ये 2 चैलेंजेस इस वक्त दरपेश हैं पाकिस्तान को, लेकिन आपको भी पता है जिसका वो जिक्र कर रहे हैं, उन्होंने कल ये भी जिक्र किया कि बार बार अगर इसी तरह से होता रहेगा जो 70 साल से होता आया है, तो फिर इस तरह से तो मामलात आगे नहीं चल सकते। अब ये मैसेज तो जाहिर है कि वो आपकी इस्टेब्लिशमेंट को दे रहे हैं, क्योंकि जितनी मरतबा भी नवाज शरीफ साहब का दौरे हुकूमत पूरा नहीं हुआ, उनकी शिकायत उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट से रही हैं। जी देखिए, उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट हो, या आप पीछे चले जाएं, जब से पाकिस्तान में गैर जमहूरियत वार आए 1958 से लेकर, तो आप देखिए पाकिस्तान में जो जमहूरियत थी उसको काफ़ी झटके लगते रहे। तो अगर तो ये फैसला कर लिया जाए मिन हैसुल कौम कि क्या हमने इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत चाहिए हमें, या हमें कंट्रोल डेमोक्रेसी चाहिए, इसीलिए हमारी जमात भी कहती है कि ये एक जमात या एक फर्द का काम नहीं है इस मुल्क में जो हालात जिस नहज पर पहुंचा दिए गए हैं, कि ये तमाम स्टेक होल्डर्स बैठें,
جس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ہو, جس میں عدلیہ بھی ہو اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ہوں, اور بیٹھ کر ون پوائنٹ ایجنڈا ہو کہ جی اس ملک کی معیشت کو کیسے بہتر کرنا ہے, ایک باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ ہو, کوئی اس کا ریٹن معاہدہ ہو, تاکہ اس ملک کے جو اصل ایشوز ہیں, جن لوگوں کے لیے یہ ملک بنا تھا, غریب مڈل کلاس کے لیے, وہ تو ماری گئی. ہمیں ان کی روٹی کی فکر کرنی ہے. نواز شریف کے دور میں 4 روپے کی روٹی تھی, آج 25 روپے کی ہے. ٹھیک ہے, تو کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 70 سال سے جو کچھ ہوتا آ رہا ہے ڈاکٹر صاحب, آنے والے یعنی 8 فروری کے بعد جو بھی حکومت بنتی ہے عوام کے ووٹوں کے ذریعے, اس کو بھی یہی خطرات لاحق رہیں گے؟ جب تک نادیہ بی بی, میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ فیصلہ نہیں کر لیا جائے گا کہ جو بھی حکومت آئے اس کو جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے, جو پارلیمنٹ ہے, اس کو آزادانہ فیصلے کرنے دیے جائیں اور ان کو ٹرم پوری کرنے دی جائے, اور کسی قسم کے جھوٹے کیسز یا الزامات کے تحت جیسے نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا گیا, ان چیزوں سے اب ہمیں سیکھنا چاہیے کہ اس سے یا تو ملک کا کو بہت فائدہ ہو جاتا نا تو ٹھیک تھا, نقصان ہوا ملک کا. اس لیے it's high time now to address the real issues of the common man, غریب مڈل کلاس کے جو مشکلات ہیں ان کے خاتمے کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا, اور اس کے لیے ایک مضبوط مستحکم جمہوری حکومت کا ہونا بہت ضروری ہے. تو مضبوط مستحکم جمہوری حکومت کے لیے اس وقت آپ کے ناقدین یہ الزام لگاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کسی بندوبست, کسی ڈیل, کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہی تو واپس آئے ہیں. تبھی تو جو قومی مجرموں کو وہ سزا دلوانا چاہتے تھے, جس ووٹ کی عزت کی وہ بات کیا کرتے تھے, وہ سارا بیانیہ تو اب کہیں ہے ہی نہیں, ہوا میں ہو چکا ہے. دیکھیے, نواز شریف صاحب کی جو واپسی ہے, میں وہ سمجھتا ہوں کہ اس ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کی کامیابی اور فتح ہے کہ آج ورنہ تو یہاں لوگوں نے 10 سال 15 سال اقتدار میں رہنے کا پروگرام بنایا ہوا تھا. آج اگر نواز شریف واپس آئے ہیں اور الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ووٹ کی عزت کی بحالی ہے, اور انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ آگے نواز شریف صاحب, جن کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کی معیشت کو سہارا دیا, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وسیلہ بنے وہ. تو میں آئندہ بھی پر امید ہوں کہ اگر نواز شریف صاحب کو موقع دیا گیا تو وہ پاکستان کی میں ترقی اور خوشحالی کا جو سفر رک گیا تھا وہ دوبارہ وہاں سے شروع ہوگا. باقی یہ جو اسپیکولیشنز ہوتی ہیں, دیز آر پارٹ آف, مطلب مجھے یہ بتائیے نا کہ جو لوگ جنہوں نے جیلیں کاٹیں, جو جیل میں تھے, جو جلا وطن ہوئے, وہ کیسے ڈیل کر سکتے ہیں؟ جی مجھے بتائیے. نہیں, جانے کی تو ڈیل ہوئی, جانے کی ڈیل ہوئی, اس وقت کے جنرل نے اجازت دلوائی, کورٹ کے ذریعے دلوائی, اس وقت کی کابینہ سے دلوائی. یہ سب ڈیل نہیں, انڈرسٹینڈنگ نہیں, تو اسے کیا کہا جائے گا؟ یہ تو پھر آپ یہ توہین عدالت فرما سکتی ہیں, میں نہیں یہ کر سکتا کہ جی کسی جنرل نے عدالت سے دلوائی. عدالت جو ہے, عدالتوں نے میرٹ کے اوپر فیصلہ کیا, اور تمام گورنمنٹ آف پنجاب کے اس وقت کے جو وزراء تھے, اسپیشلی ہیلتھ منسٹر تھیں, بورڈ بیٹھا اور کیبنٹ نے اجازت دی, اس کے بعد ہائی کورٹ نے اجازت دی, تو اس کے بعد مجھے بتائیے کیا گنجائش رہ جاتی ہے؟ اور اگر جہاں تک بات ہے کسی ڈیل کے تحت آئے ہیں تو کوئی پروف تو ہونا چاہیے. دراصل پاکستان کو اس پروپیگنڈا نے اور یہ جو اسپیکولیشنز ہیں انہوں نے بہت نقصان پہنچایا, ہمیں اس سے اعتراض کرنا چاہیے. یعنی ہم یہ سمجھے کہ نواز شریف اگر برسر اقتدار رہتے ہیں تو وہی روش ہوگی, وہی ان کے طریقہ کار ہوگا جس میں وہ کہتے ہیں کہ ادارے اپنے دائرہ کار میں رہ کر کام کریں, اور جیسے آپ نے کہا کہ مضبوط مستحکم جمہوریت کے لیے مداخلت نہیں ہونی چاہیے بے جا. دیکھیے, یہ صرف نواز شریف صاحب کی خواہش نہیں ہے, یہ تو آپ کا آئین پاکستان کہتا ہے. پاکستان کے آئین نے تمام اداروں کا, پارلیمنٹ کا, عدلیہ کا,
اسٹیبلشمنٹ کا رول متعین کر دیا ہے. یہی نواز شریف کا مقدمہ ہے کہ پاکستان کو آئین اور آئین کے تحت چلایا جائے. اچھا، آخری سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب، آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت سنبھالنے کے لیے نواز شریف صاحب سے بہتر چوائس نہیں ہو سکتی، انہوں نے ہمیشہ کیا ہے، لیکن لوگ پھر یہ سوال کرتے ہیں کہ 16 ماہ میں جب ان کے بھائی کی حکومت تھی اور جس وقت وہ حکومت میں وزیر اعظم بنے، اس وقت مریم نواز صاحبہ نے باقاعدہ، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ پہلے بھی کیا ہے، اب بھی کر کے دکھائیں گے، کچھ سلوگن آپ لوگوں نے بنایا تھا اور وہ بار بار اسی طرح سے خطاب بھی کیا کرتی تھی، وہ کیوں نہ کچھ کر سکے اور نواز شریف کیسے معیشت کو صحیح کر دیں گے؟ دیکھیے، میں نے میں تو خیر سال سے ان کے ساتھ ہوں، لیکن خصوصاً 2013 سے لے کے، اب ذرا مجھے 1 منٹ دیجئے گا، بڑا وائٹل سوال ہے آپ کا. 2013 سے لے کے 17 اور 18 تک آپ یہ مجھے بتائیے نواز شریف صاحب کو وقت کتنا ملا؟ 2013 میں ہم آئے تو افتخار چودھری نے ہمیں چلنے نہیں دیا. 2014 میں دھرنے آ جاتے ہیں. نواز شریف کو جو 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی، CNG اسٹیشنز پر 2 کلومیٹر کی قطاریں لگتی تھیں، دہشت گردی تھی، اس کو ختم کرنے میں تو اس کو سکون سے تو 1.5 سال ملا. 2016 میں تو پاناما آ گیا اور اس کے بعد ہم GIT کے سامنے پیشیاں بھگتنے شروع ہو گئے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ ماضی میں بھی میاں صاحب جب بھی اقتدار میں آئے انہوں نے معیشت کو مضبوط کیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی وہ مضبوط کریں گے. جہاں تک آپ کا PDM کا سوال ہے، جی آپ ہمیں کوئی اور کریڈٹ دیجئے نہ دیجئے شہباز شریف کو، لیکن یہ کریڈٹ شہباز شریف سے کوئی نہیں چھین سکتا کہ صبح دوپہر شام جو ایک منترا ہوتا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے گا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شہباز شریف نے اور اسحاق ڈار نے مل کر پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا، ورنہ یہاں سری لنکا سے بھی بدتر حالات ہوتے. تو یہ کریڈٹ تو دے نا ان کو. بالکل بالکل، پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوا، یا یہ تو ایک حقیقت ہے. اور آگے کیا آپ ہوگا احتساب نہیں لیکن ٹروتھ کمیشن. بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے کہی ہے ڈاکٹر صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن ان فوکس. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں. جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تیمور سلیم جھگڑا صاحب. ویلکم بیک. ان فوکس ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سابق صوبائی وزیر تیمور سلیم جھگڑا صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. تیمور، یہ بتائیے گا کہ کیونکہ اس وقت بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ پارٹی کے سمبل کے جانے کا خدشات پیدا ہو گئے ہیں اور الیکشن کمیشن نے 20 دن آپ لوگوں کو دیے، کیا یہ حتمی طور پر فیصلہ ابھی تک ہوا ہے یا نہیں کہ انٹرا پارٹی الیکشنز دوبارہ کروائے جائیں؟ حتمی طور پہ میں آفیشلی تو نہیں کہہ سکتا، لیکن اگر کرانے پڑیں گے تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. دیکھیں، سمپل سی بات کرنی ہے. جو فیصلہ ہوا سراسر غلط تھا، کیونکہ الیکشن کمیشن نے آن ریکارڈ وربلی جرنلسٹ کے سامنے کہا تھا کہ جو الیکشن PTI نے آلریڈی کیا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے. لیکن افسوس کے ساتھ جیسے باقی سب کچھ ملک میں ہو رہا ہے تو ریٹن ڈیسیجن میں وہ بدلا گیا. خیر، الیکشن کرنا ہے، الیکشن کر دیں گے. دیکھیں، ہم تو سمپلی نادیہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ملک سٹیبلٹی کی طرف چلے. ملک کی سٹیبلٹی کی طرف چلنے کے لیے نیشنل الیکشن فری اینڈ فیئر طریقے میں ہونا ضروری ہے. اس کے لیے ہم نے بہت سی قربانیاں کر اور بھی کر لیں گے، لیکن خدارہ اتنی کنفرنٹیشن نہیں کرنی چاہیے. ہمارے سے آپ نہیں کر رہے، وہ سارے عوام سے کر رہے ہیں جو عمران خان اور PTI کے سپورٹرز ہیں. اور یہ کنفرنٹیشن آپ سمجھتے ہیں نگراں سیٹ اپ کر رہا ہے؟ فی الحال تو نگران سیٹ اپ ہی پاور میں ہے نا. میں کل رات کاکڑ صاحب کا انٹرویو دیکھ رہا تھا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ کسی پارٹی کے ساتھ زیادتی جو ہے وہ نہیں ہو رہی، سب کو لیول پلینگ فیلڈ دیا ہوا ہے. پھر انہوں نے ڈیفینڈ کر دیا کہ بگٹی صاحب نے کوئی بات کی تھی کہ عمران خان جو ہے وہ عدالت کا لاڈلا ہے. مطلب یہ کوئی کیئر ٹیکر منسٹر کے کہنے کی بات ہے. اگر عطا تارڑ یا طلال چودھری یا مریم نواز شریف کہے تو ٹھیک ہے. آپ کے کوئی بائسز بھی ہو تو یہ کوئی کہنا بنتی ہے اور یہ پھر پرائم منسٹر کے ڈیفینڈ کرنے کی بات بنتی ہے. خود ہی آپ الیکشنز کو متنازع بنا رہے ہیں اور پھر خود ہی بعد میں پوچھیں گے کہ پاکستان میں سٹیبلٹی کیوں نہیں آتی. اتنی بڑی چیز نہیں ہے میرے خیال میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے
جو بھی مشران ہیں ان کو پی ٹی آئی کے 3-4 لوگوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, کوئی فریم ورک اگری کرنا چاہیے تاکہ اس کے اندر ہم آپریٹ کریں. No, but if I'm not mistaken کہ پی ٹی آئی کے کچھ سینیٹرز کے ساتھ ملاقاتیں کی تھیں جو انفارمیشن منسٹر ہیں مرتضیٰ سولنگی صاحب, تو ان ملاقاتوں میں پھر کیا چیز سامنے آئی تھی یا کیا بات ہوئی تھی؟ ایک جو مجھے یاد ہے, ایک تو انہوں نے شفقت محمود صاحب کے ساتھ کی تھی. ہم نے تو پرائم منسٹر کو بھی خط لکھے, ہم نے صوبے میں چیف منسٹرز کو بھی خط لکھے, ہم نے الیکشن کمیشن سے ایکچولی فارملی میٹنگز کی ہیں. ان کا کوئی رزلٹ آنا چاہیے. میں بار بار کہتا ہوں, کل مناظر سوشل میڈیا میں تو نہیں چلیں گے جہاں پہ پولیس کو جو ہے وہ دیر میں ایک ورکر کنونشن ہو رہا تھا, اس کے سامنے کرایا گیا, وہاں پہ جو ہے وہ فائرنگ ہوئی. کیوں ہم کر رہے ہیں؟ یہ عام لوگ ہیں, ایک جلسے کے لیے جا رہے ہیں, اور شاید مقدمہ بھی درج ہوا ہے. مقدمہ بھی درج ہوا ہے. جی میں نے کہا مقدمہ بھی شاید درج کیا گیا ہے اس کنونشن کے حوالے سے. مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے. 3 ہمارے ورکرز کو جو ہے وہ گولی لگی ہے. یار یہ ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. میں تو یہی کہہ رہا ہوں, خیبر پختونخوا کی پولیس خیبر پختونخوا کے عوام کے سامنے ہوگی, اس میں کس کا فائدہ ہے؟ میں اس کو دیکھ کے کیوں خوش ہوں گا؟ میری پی ٹی آئی کی ممبرشپ کو ایک طرف پہ کرتے ہیں. یہ آئی جی کو بھی سوچنا چاہیے, یہ چیف منسٹر کو بھی سوچنا چاہیے, یہ چیف سیکرٹری کو بھی سوچنا چاہیے. الیکشن ہو جائے گا, ہم جیت جائیں گے, کوئی اور جیت جائے گا, 5 سال بعد دوسرا الیکشن ہو جائے گا. تھوڑی سی سینسیبلٹی چاہیے, تھوڑی سی سینسیبلٹی چاہیے تاکہ ملک آگے بڑھے. اچھا تیمور, ایک چیز آپ نے کہا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز اگر کرانے ہوں گے ہم کرا لیں گے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بٹ مسئلہ ہے کیونکہ چیئرمین تحریک انصاف کے حوالے سے ٹھیک ہے ابھی ان کی وہ سزا سسپینڈ ہوئی بھی ہے توشہ خانہ کیس حوالے سے, تو پھر یہ معاملات آگے مشکل بھی بن سکتے ہیں. تو کیا یہ کہیں پارٹی میں یا چیئرمین پی ٹی آئی نے یہ سوچا ہے کہ ان کی جگہ وہ کوئی چیئر پرسن بنا دے؟ کیونکہ یہ خبریں بھی آ رہی تھیں کہ شاید ان کی بہن یا بیگم صاحبہ میں سے کسی کو وہ نامزد کر سکتے ہیں. میں صرف اتنا کہوں گا کہ انشاءاللہ اگر ہمیں کوئی ٹیمپرری چیئرمین سلیکٹ کرنا ہوگا وہ ہم کر دیں گے. اس سے زیادہ میں اس لیے کہنا نہیں چاہتا کیونکہ بہت کلیئرلی یہ الیکشن ایک پلوائے ہے کہ شاید خان صاحب کے اگینسٹ بیانیہ بنا کے, کرپشن کے کیسز کر کے, ان کو جیل میں کر کے, پارٹی پہ اتنی سختی کر کے, پورے ملک میں ہر ایک ورکر کو اریسٹ کر کے, خواتین کو جیل میں رکھ کے, کہ کوئی نہ کوئی تو ان کی سپورٹ ہٹ جائے گی. یہ جو پریس کانفرنسز کا ایک رواج ہے اور جو alleged enforced disappearances ہیں ان کا جو ایک رواج ہے, اگر اس کے باوجود نہیں ہو رہا, چلیں یہ بھی ٹرائی کر لیں اور وہ کہ ہم انہیں فورس کر دیں کہ کوئی وومن الیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے, اگر اس کے بعد بھی نہیں ہوا, میرا پوائنٹ ہے ٹھیک ہے پاکستان کی تاریخ میں سیاست میں بہت کچھ ہوا ہے, لیکن ایٹ سم پوائنٹ ہمیں آگے بھی جانا چاہیے. ہمیں آگے اس لیے جانا چاہیے کیونکہ الٹیمیٹلی پاکستان ضروری ہے. ٹھیک ہے ہمیں کہا جاتا ہے کہ باقیوں کے ساتھ ہوا ہے, آپ کے ساتھ نہیں ہوا تھا, چلے ٹھیک ہے ہمارے ساتھ بھی ہو گیا, لیکن ابھی بھی پاکستان کے لیے تو کوئی راستہ ڈھونڈنا ہے نا. ٹھیک, ای سی پی نے لیٹر بھی لکھا ہے کیونکہ آپ کی لیول پلینگ فیلڈ کی شکایات بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, اور انہوں نے ڈائریکشن دی ہے ٹو آل دا ڈائریکٹیوز رادر ٹو دا کیئر ٹیکر سیٹ اپ, جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ تمام تر جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ اور ایکول اپرچونٹیز دینی ہیں. تو ای سی پی سے تو پھر آپ شکایت نہیں کر سکتے کہ وہ اپنی تو ذمہ داری پوری کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے تقریباً ہفتے 10 دن سے میں ہر صبح ایک مزاحیہ سی ٹویٹ کر دیتا ہوں کہ لیول پلینگ فیلڈ ایک سپورٹنگ ٹرم ہے, اس میں مطلب یہ دکھاتے ہوئے کہ جہاں پہ پلینگ فیلڈ شاید سپورٹ میں تھوڑی کم لیول ہوئی ہو, کہیں فٹ بال, کرکٹ, ریسلنگ, کراٹے ایٹسٹرا, آپ نے میری ٹویٹ ضرور دیکھی ہوں گی. لیکن جب کمیشن کا یہ خط آیا تو میں نے اس کو اپریشیٹ کیا. ٹھیک ہے, اس میں کوئی راز نہیں ہے کہ ہمارے الیکشن کمیشن کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں رہے, ہمارے گلے رہے. ٹھیک ہے, لیکن میرے خیال میں جب ایک مثبت قدم لیا جائے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کیونکہ ہمارے تعلقات الیکشن کمیشن کے ساتھ اچھے ہو یا نہ ہو. اچھا, الیکشن کمیشن ایک ریگولیٹر ہے, اس کو اپنا کام امپارشلی کرنا ہے, اور ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ جہاں پہ مثبت قدم لیں اس کو
اپریشیٹ کریں. لیکن یہ آپ کا کہنا کہ کوئی گلا نہیں بنتا, اس سے میں اختلاف کرتا ہوں, کیونکہ ایک پہلا اچھا قدم تو ہے. اب میں امید کرتا ہوں, اور اس لیے امید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن میں بھی پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں, اور میں نے خود دیکھا تھا جس پیشن سے راجہ صاحب نے خیبر پختونخوا میں لوکل گورنمنٹ الیکشن کرائے تھے, اور اپنی طرف سے جتنا فری اور فیئر کرا سکتے تھے کرائے تھے, کہ ابھی بھی وہ تاریخ کی خاطر ان کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا کہ کس طریقے سے وہ الیکشن کرائیں گے, کہ وہ ہر پارٹی کو ایک ایکول اپرچونٹی دینے میں اپنا رول ادا کریں گے. وہ خط سے شروع تو ہوتا ہے, خط کے ساتھ ختم نہیں ہوتا. اچھا, مجھے یہ بتائے گا کہ امجد علی نیازی صاحب, کیونکہ وہ بھی اس وقت باہر نہیں ہیں, اسد قیصر صاحب کے اوپر ایک اور کیس ہے, کیا ان کے حوالے سے آپ لوگوں کے پاس خبریں ہیں؟ ظاہر ہے آپ کی ایک اور کمیٹی بھی ہے, کیا ان کو دوسری جماعتوں میں جانے کا کوئی پریشر ہے؟ دیکھیں, امجد نیازی صاحب کے بیٹے نے شاید یہ انفارمیشن دی کہ ان کو رات کو جیل سے لے جایا گیا, اور ان کے مطابق کہ ان پہ پریشر بھی ڈالا گیا, یا میں ٹارچر کا لفظ انہوں نے استعمال کیا تھا. میرے پاس فرسٹ ہینڈ تو کوئی انفارمیشن نہیں ہے, لیکن پورا ایک کمپینڈیم بن رہا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے جہاں پہ اگر ہر بندہ یا اریسٹ ہوگا یا غائب ہوگا, اور غائب ہونے کے بعد جو ہے وہ جس دن واپس آئے گا اس کی خیالات جو ہے وہ چینج ہو جائیں گے. تو یہ دیکھیں, یہ ایپیسوڈز جب بھی ماضی میں ہوئے تو کبھی تاریخ میں اچھا نہیں لیا گیا, نہ آج ایسے ہوگا. میرے خیال میں 6-7 مہینے ہو گئے, ابھی جب الیکشن کو 80-85 دن رہ گئے, تو ایک پریکٹیکل کوڈ آف کانڈکٹ پہ جو ہے وہ رہنا ضروری ہے. اب اسد قیصر صاحب کو لے لیں, وہاں 2 چیزیں میں کہوں گا. کوئی بھی پولیٹیکل لیڈر جیل میں جائے وہ اس کو مسئلہ نہیں ہو, لیکن کچھ مہینوں سے تو ہم اس بات پہ خوش ہوتے ہیں کہ کوئی بندہ اریسٹ ہوتا ہے تو وہ جیل پہنچ جاتا ہے. اب اسد قیصر صاحب پہ دوسرا کیس ہو گیا, تیسرا, چوتھا, 5واں. کیا یہ بھی صحیح ہے؟ آج کل اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹس پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہے ہیں, نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. میں کبھی کبھی یہ ضرور سوچتا ہوں, میرا بیک گراؤنڈ ایک سیاسی خاندان سے ہے, لیکن میں نے 20 سال کارپوریٹ زندگی گزاری پاکستان سے باہر. میں واپس آیا اس جذبے کے ساتھ کہ پاکستان کو سرو کریں, اور جو بھی بولڈ کام کرنا اور رسک لینا ہو وہ لیں, کیونکہ اگر پاکستان ٹھیک کرنا ہے تو مشکل کام کرنے ہیں. ہم نے پینشن کا نظام اس لیے ٹھیک کیا, ہم نے صحت کارڈ اس لیے انٹروڈیوس کیا. جب ہر ایک چیز پہ مجھے سننے میں آئے گا کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ڈھونڈ لیں کہ آپ نے کہاں پہ غلط کام کیا, مجھے تو چھوڑیں, میرے ساتھ جو افسر بولڈلی کام کر رہے تھے, جو لوگ بورڈز پہ تھے, ان سب کو ذلیل کر کے آپ کل ایکسپیکٹ کریں گے کہ کوئی اور آئے گا اور حکومت کے لیے کام کرے گا اور وہ بولڈ فیصلے لے گا. یہ ہمیں ایکسپوز کر دیتا ہے کہ ہم کیوں اس سائیکل میں ہیں کہ سب سے جو اپرچونسٹک لوگ ہوتے ہیں وہ سیاست میں آتے ہیں. تیمور, لاسٹلی آئی وڈ لائک ٹو آسک, کیا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹے کیسز بنائے جا رہے ہیں, ہر طریقے سے ایک طرح سے جیسے کٹ ٹو سائز کیا جاتا ہے پارٹی کو, وہ ہو رہا ہے کہ صدر مملکت ابھی بھی اپنا کوئی رول ادا کر سکتے ہیں, کوئی بیک ڈور رابطے کر کے, کہ معاملات کو کسی طرح سے افہام و تفہیم سے اب آگے بڑھایا جائے؟ کر سکتے ہیں, لیکن ان کو بھی کرنے کا موقع دینا چاہیے, اور باقی جو لوگ بھی کر سکتے ہیں, مثال کے طور پہ جوڈیشری میں سب سے ضروری الیکشن کمیشن میں, کہ وہ بھی کریں. جو نوٹ اطہر منالہ صاحب نے لکھا ہے, جو کہ ایک اختلافی نوٹ نہیں ہے, سمپلی ایز اے سپریم کورٹ جج ان کا پوائنٹ آف ویو بتا رہا ہے الیکشن کے کیس میں ان ایشوز پہ جو کہ کیس کا حصہ نہیں بنائے گئے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ساری حکومتیں 90 دن کے بعد لیگل ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ سارے کانسٹیٹیوشنل آفیسز جنہوں نے الیکشن نہیں کرایا, بشمول صدر, الیکشن کمیشن, گورنرز اور پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹس, کہ وہ ساری وائلیشن آف دا کانسٹیٹیوشن میں. اور ہر روز جب ہم یہ ریپریسو ماحول کو کنٹینیو کرتے ہیں تو ہم پوٹینشلی کل کے لیے مزید پرابلمز بنا رہے ہیں. رائٹ. وقت ایک جیسے تو نہیں رہتا.
Thank you so much. Unfortunately, Taimur, I have to close the segment over here. We got your point, what you're saying. यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक से जब वापस हाजिर होंगे तो जो आर्जी जंगबंदी इस वक्त इजराइल और हमास के दरमियान नज़र आ रही है, और इजराइल इस आर्जी जंगबंदी के हवाले से जो एक्सचेंज ऑफ प्रिजनर्स किए जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे हमास के ही तर्जुमान से। वेलकम बैक। इजराइल और फ़लस्तीन इस वक्त जो है ज़ाहिर है दुनिया की नज़रों में भी है। आर्जी जंगबंदी इस वक्त जारी है, एक्सचेंज ऑफ प्रिजनर्स किए जा रहे हैं। आगे क्या होगा ये बहुत बड़ा सवाल है। उम्मीदें तो बड़ी वाबस्ता हैं। डॉक्टर खालिद कदूमी तर्जुमान हमास हमारे साथ हैं। बेहद शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, आप समझते हैं कि ये आर्जी जंगबंदी मुकम्मल जंगबंदी में तब्दील हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये जंगबंदी हुआ है बिकॉज ऑफ हमारा के अवाम के सब्र और इनके हौसला है, हमारे कुर्बानियों की वजह से, हमारे बहनों की वजह से, भाइयों की वजह से, उन मासूम बच्चों ने जो अपने खून कुर्बान किया वतन के लिए, दीन के लिए, क़िबला अव्वल मुसलमानों के लिए, तो ये सारी पब्लिक ओपिनियन के दुनिया का इनकी वजह से ये दबाव आया है। और ये टेम्पररी पॉज, जिस तरह आपने फरमाया है कि जंग बंदी के जो टेम्पररी हुआ वो ह्यूमैनिटेरियन एड्स के लिए, मजरूहीन को और ज़ख्मी लोगों को ट्रांसफ़र करने के लिए, वहाँ लोगों को पता चल गया कि वाकई इजराइली का दरिंदा का असल चेहरा क्या है और इन्होंने क्या तबाही उधर फेरा। आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि पब्लिक ओपिनियन बड़ा मैटर करता है, लेकिन उसके साथ साथ जो बड़ी ताकतें हैं वो भी बड़ा मैटर करती हैं। क्या अभी इस जंगबंदी को मुस्तकिल करने के लिए आप समझते हैं कि तमाम अरब ममालिक और मुस्लिम दुनिया जो है वो ज़्यादा किरदार अदा कर सकती है बनिस्बत वेस्ट के? आपने बहुत अच्छा पॉइंट जिक्र किया है। देखिए, अभी अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जो है उनके किरदार इस जंग में काफ़ी नेगेटिव रहा, और जब तक ये जिसको कहता है ग्रीन लाइट इन इसराइली दरिंदों के लिए अमेरिका ने नहीं दिया है, तो ये सारी नस्ल कुशी है और ये मैसेकर और ये कत्लेआम कंटिन्यू करता रहा। आज बाइडेन ने देखा है कि उधर पब्लिक ओपिनियन इनके इलेक्शन में काफ़ी असर किया है, काफ़ी इम्पैक्ट किया है। पब्लिक ओपिनियन इनके बारे में काफ़ी नेगेटिव रहा। वो जाकर नेतन्याहू को दबा करके जाकर के ह्यूमैनिटेरियन पॉज के लिए के इसको मनाया है। अब बिल्कुल अरब और मुसलमान किरदार आप देखा है ना, रियाद में जो OIC और अरब लेवल पर के जो इजलास हुआ है, अनफॉर्चुनेटली उसके नतीजा है कि इवन जो इन्होंने करारदादे को पास कर दिया, अब तो ये कहता है कि जी कम से कम कि ये जो इन्होंने रेजोल्यूशंस को पास कर दिया है इसको इम्प्लीमेंट किया जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आखिरी चीज़ आपसे पूछना चाहूँगी, क्योंकि आपने इस पूरे जंग के दौरान हम ये देख रहे हैं कि ये वाज़े तौर पर है कि वह हमास को दहशतगर्द समझते हैं। आप समझते हैं कि टेबल पर जब तक हमास को नहीं बिठाया जाएगा फ़लस्तीन का हल नहीं निकाला जा सकता? ये जो दहशतगर्द का जो मफहूम है, जो टर्म है, उसका डिफिनेशन क्या होगा? आया ये डिफिनेशन है अमेरिका की तरफ से? अमेरिका जो वियतनामी लोगों को कत्ल गारत किया, अमेरिका ने जो हिरोशिमा में एटॉमिक बम को गिराया, अमेरिका ने जो अफगानियों को कत्ल आम किया है, अमेरिका ने जो इराकियों को मारा, अमेरिका ने जो जुल्म और तशद्दुद पूरी दुनिया हेजेमोनिक तौर पे इन्होंने इन्वेजन किया है, वो हमें के दस्तबंदी करते, क्लासिफाई करते, ये गुड एप्पल है और ये बैड एप्पल है, ये टेररिस्ट है और ये अच्छा बंदा है। हमास जो है वो यूनियंस के इलेक्शन, पार्लियामेंटेरियन इलेक्शन, लोकल बॉडीज के इलेक्शन को जीत लिया, अवाम के दिल को जीत लिया। पूरा फिलिस्तीन, सिर्फ गजा की बात नहीं कर रहा कि जब जीत लिया, और इन्होंने इलेक्शन में 2006 में जब पार्लियामेंटेरियन इलेक्शन जीत लिया और इस्माइल हनिया साहब चीफ ऑफ हमास प्राइम मिनिस्टर बन गया है, और इसके बाद अमेरिका और इसराइल एक दिन हमारा अवाम के चॉइस के मर्जी से हमें के रोल करना नहीं दिया। तो आया ये मतलब के
دشمن اسی جگہ پہ ہے کہ وہ مطلب یہ سلیکٹ کرے کہ کون ٹیبل پہ بیٹھے کون ٹیبل پہ نہ بیٹھے. حماس آج جو ہے نا از نو مور اے پولیٹیکل پارٹی. حماس جو ہے نا ایک رجحان ہے، ایک ٹرینڈ ہے، ایک عوام کا جذبہ ہے. حماس اور فلسطین میں ایک پارٹ اینڈ پارسل یونٹی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر خالد قدومی. پھر آپ سے اس پر بات ضرور کریں گے. پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.